बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हुसैन इकबाल है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मेरे साथ आज एक बार फिर से हैं ईमान और अमन। आज जिस तरह फिर पूरी दुनिया ने देखा और पूरी कौम ने देखा कि जिस तरह नवाज शरीफ साहब की रियासती सहाफ़ती और अदालती सूरतकारी हो रही है, आज फिर अदालत ने जिस तरह उनको रिलीफ दी है, इंसाफ की होम डिलीवरी की गई, इसके बारे में बात करेंगे। और साथ साथ इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो आज जग घसाई हुई है हमारी और बरतानिया के एक अखबार ने इलेक्शन कमीशन के ऊपर जो जो इल्ज़ामात लगाए हैं उसके बारे में भी बात करेंगे। ईमान, सबसे पहले आपसे पूछूंगा कि आज आपने देखा एवन फील्ड जो रेफरेंस था नवाज शरीफ साहब पे जो केस था उसमें उन्होंने जेल भी काटी आज, लेकिन बड़ी आसानी से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उनके हक़ में फ़ैसला आया और उनको बरी कर दिया गया। इसके साथ साथ वही नैब जो नवाज शरीफ साहब को जिन्होंने गिरफ्तार रखा और वो उनकी ज़मानत तक नहीं होने देते थे, उन्होंने आज कहा जी केस ही गलत बना और हम रेफरेंस वापस लेते हैं और हमें नवाज शरीफ साहब जो हैं इनकी कोई गिरफ्तारी नहीं चाहिए, और अदालत ने उस केस में से भी उनको बरी कर दिया गया, वो केस भी वापस ले लिया गया। क्या कहेंगे, इस तरह का इंसाफ क्या हर शहरी को मिल रहा है जिस तरह का नवाज शरीफ साहब को मिल रहा है? बिल्कुल हुसैन, आज जो फैसला आया वो बड़ा हैरान कुन लोगों के लिए तो था, लेकिन मुझे लगता है कि ये पहले से डिसाइडेड था। प्रेडिक्शंस भी हो रही थी कि ऐसा ही फैसला आएगा, इनको रिलीफ मिलेगा, क्योंकि ये लाडले हैं। लंदन से लेके अभी तक का जो सफ़र था रिलीफ पर रिलीफ मिला इन्हें, तो इन्होंने तो आज लाडली प्लस होने का सबूत दे दिया। बिल्कुल ये चीज़ तय थी, किसी तरह का फैसला आना है, इनको दोबारा से रिलीफ मिल जाएगा। और आज इस तरीके से एवन फील्ड में इनको बरियत मिल गई। साथ ही जो नैब का फ्लैगशिप का रेफरेंस था वो भी उन्होंने वापस ले लिया। हालांकि ये वही नैब है जिन्होंने पहले इन पर केसेस बनाए, इन्होंने जेल की सोबतें भी झेली। अब वही वाला सवाल है कि वो सब फिर क्यों हुआ था, नैब की वो प्रोसिक्यूशन, इतना पैसा ज़ाया किया और इतना टाइम इन्होंने लिया, फिर वो सब चीज़ें क्यों हुई थी। आज जिस तरीके से सारी कार्रवाई हुई वो भी लोगों के लिए बड़ी हैरानकुन थी कि जिस तरीके पहले भी इनको 180 सेकंड्स में इंसाफ मिला था नवाज शरीफ साहब को, और आज 5 मिनट के अंदर अंदर तमाम कार्रवाई भी हो गई और फैसला भी सुना दिया गया। फैसला महफूज भी नहीं किया गया, बल्कि नैब के प्रोसिक्यूटर ने कहा कि कोई ऐसे शवाहिद नहीं है, ये केस ही गलत था और हम इसको वापस लेना चाहते हैं। तो ये जो सारी सिचुएशन थी आज बहुत ही जो है एक सरप्राइजिंगली थी लोगों के लिए। लेकिन अगेन वही वाली बात है कि लाडले ये अब बन चुके हैं और अब ये जो टैग है ये इनके ऊपर पक्का रहेगा। अब इनको ये उतारना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। नैब की जहाँ तक बात की जाए तो मेरा तो ख्याल है कि अब नैब को ख़त्म होना चाहिए। आज की जो सारी कार्रवाई हुई उसके बाद नैब को ख़त्म हो जाना चाहिए। शायद काकान अब्बासी भी बारहा ये बात कह चुके हैं कि नैब का क़याम गलत है, इसको ख़त्म होना चाहिए, क्योंकि ये महज सिर्फ सियासतदानों को फंसाने के लिए, उनको उनके ऊपर कार्रवाइयाँ करने के लिए बनाया भी इसको सियासतदानों ने था। बना तो खैर ये मुशर्रफ के दौर में था, फारूक आदम साहब, अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, कि उन्होंने जब कहा था और ये अखबार में भी आया था कि मैं इस चीज़ को भी मानता हूँ कि नैब काला कानून है, उन्होंने भी इस चीज़ को माना था। और आज इस चीज़ का सबूत है कि नैब जो है सिर्फ काला कानून ही है और सिर्फ एक दूसरे पर केसेस बनाते हैं, फिर उनको फंसाते हैं। इमरान खान के दौर में नवाज शरीफ बुरे हो गए थे, ये करप्ट भी थे, इमरान खान ईमानदार थे। आज इमरान खान जेल में है, वो करप्ट हैं, और नवाज शरीफ जो है वो सादिक और अमीन हो गए हैं हर चीज़ में। और फिर नवाज शरीफ का बयान भी आता है कि मैंने तो अपना सारे मामलात जो हैं वो अल्लाह पे छोड़े थे। आप पहले ये तो बताएं कि अल्लाह पे अगर आपने मामलात छोड़े थे तो क्या बाकी चीज़ें भी आपने अल्लाह पे छोड़ी थी? बाकी फिर आप डील के तहत आए, डील में ये चीज़ डिसाइड नहीं हुई थी कि पंजाब हुकूमत आपको रिलीफ देगी, ये भी डिसाइडेड नहीं था कि आपकी क्या कैसे बायोमेट्रिक होगी, और फिर आपको ये भी डिसाइडेड हुआ था कि 2 हफ्ते में आपको बरियत मिलेगी। पहले तो आप आ नहीं रहे थे लंदन से, फिर जब आपको बताया गया कि अब नो रिस्क है, खान जेल में चला गया, अब आप जा सकते हैं, अब आपके लिए नो रिस्क है, तब आप वापस आए हैं, तो आपने अपने सारे मामला तो अल्लाह पे नहीं छोड़े थे। कुछ मामला जो हैं बिहाइंड द कैमरा भी जो आपने छोड़े थे, कि जो सीरियस चीज़ें हैं उनके ऊपर भी छोड़े थे, कुछ इदारों के ऊपर भी छोड़े थे जिनके तहत आप आए हैं। तो ये सारी जो सिचुएशन हुई है आवाम के लिए तो काफ़ी एक सरप्राइजिंगली था कि किस तरीके से एक पार्टी को रिलीफ पे रिलीफ दिया जा रहा है और एक पार्टी के साथ किस तरीके से जो है नाइंसाफ़ियाँ की जा रही हैं। अच्छा, मैं आपकी तरफ आऊँगा। अब देखें, पाकिस्तान में यही अदालतें जो पाकिस्तान की हैं ये पूरी दुनिया में 124वां नंबर है इनका इंसाफ की फ्राहमी के वाले से। लेकिन आज जिस कदर स्पीड पे और जितनी जल्दी और जितना अच्छा इंसाफ नवाज शरीफ साहब को दिया गया, आपको लगता है उससे इनकी रैंकिंग में एक फ़र्क पड़ेगा? एक तो ये बताइएगा। दूसरा ये कि जब यही अदालतें नवाज शरीफ साहब को गिरफ़्तार करना चाहती थी, क्या ये अदालतें तब आज़ाद थीं या अदालतें आज आज़ाद हैं? देखिए हुसैन, आज सबसे 2x की स्पीड पर जो है वो सो कॉल्ड इंसाफ मिला है, बकौल नून लीग के उनका कहना है कि हमें इंसाफ मिला है, रिलीफ नहीं है।
تو میں کہتی ہوں کہ اگر یہ انصاف آپ کو یقین تھا کہ ملے گا تو اس کے لیے آپ کو 4 سال ملک سے بھاگنے کی ضرورت کیا تھی؟ اس وقت بھی یہ انصاف مل سکتا تھا. اس کے لیے اتنا تاخیر سے انتظار کرنے کی کیا ضرورت تھی کہ وہ اب 4 سال بعد آپ کو 5 سال بعد یہ انصاف مل رہا ہے؟ تو یہ انصاف اس وقت بھی مل سکتا تھا اگر آپ ذرا صبر سے کام لیتے اور ثابت قدم رہتے اور اپنے ملک میں ہی رہتے. لیکن آپ کو جو ہے بھاگنا تھا. آپ بھگوڑے بھی ہیں لیکن اب آپ بھگوڑے ہونے کے بعد لاڈلے بھی ہو گئے ہیں, تو آپ کو انصاف تو مل رہا ہے. اور میں کہتی ہوں کہ آج ایون فیلڈ میں آپ کو انصاف ملا ہے تو آپ کو العزیزیہ میں بھی انصاف مل جائے گا, اس پہ بھی آپ بالکل شور ہیں. تو مجھے نہیں لگتا کہ عدالت کو ملتوی کرنے کی ضرورت تھی. آج ہی انصاف مل سکتا تھا کیونکہ جس طرح سے پہلے انصاف ملا ہے آج ایک اور بار مطلب اسی 5 منٹ میں آپ 1 منٹ اور ایڈ کر کے 6 منٹ میں انصاف مل جاتا. تو میں سوچتی ہوں کہ یہ ہمارے لیے ایک بہت جو چیز ہے نا وہ چیلنجنگ ہے کہ کس طرح سے ہم خود کو انٹرنیشنلی جو ہے ہمارا جو جس طرح سے ریپرزینٹ کر رہے ہیں. آج جس طرح سے جو ہے ایک رپورٹ آئی ہے برطانوی خبر ایجنسی دی گارڈین کی, تو اس میں آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ مطلب ہم کیا دکھا رہے ہیں کہ ہمارا الیکشن کمیشن کی کیا کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے کہ ہم اس طرح سے کسی ایک پارٹی کے لیے ایک کسی مخصوص شخص کے لیے ہم جو ہیں وہ تاریخیں آگے کر رہے ہیں, ہم ہلکا بندیاں چینجنگز کر رہے ہیں اس کے اندر. تو یہ ہم کیا کس طرح سے ریپرزینٹ کر رہے ہیں اپنے ملک کو کہ ہمارے ملک میں کیا آئین ہے ہی نہیں, بالکل موجود ہی نہیں ہے. پہلے بھی میں آپ کے ساتھ ویڈیوز کرتی رہی ہوں, اس میں بھی میرا یہی مطالبہ ہے کہ پاکستان سے آئین مکمل طور پر ختم ہو چکا ہے. لیکن نواز شریف نے اللہ کے بعد جن پہ معاملات چھوڑے ہیں اور جنہوں نے انہیں ایون فیلڈ میں ریلیف دلا دیا, میرے خیال ہے کہ جو نیکسٹ العزیزیہ کا جو فیصلہ آئے گا وہ بھی ان کے حق میں ہی ہوگا. اور نیب کا جو یہ موقف تھا کہ ہم فیسز نہیں کیسز دیکھتے ہیں, آج نیب نے ثابت کر دیا کہ وہ کیسز نہیں فیسز دیکھتے ہیں. نیب تو ایمان اس طرح سارے یہی کہتے ہیں کہ پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے بنایا ہی ادارہ اس لیے گیا تھا کہ جس کو بھی آپ نے سیاست سے آؤٹ کرنا ہے یا اندر کرنا ہے اس پہ اوپر آمدن سے زائد سازشوں کا کیس ڈال دیں. اور آپ دیکھیں کہ اتنی بڑی بلڈنگ, پھر اس کے اندر وکلا کی ٹیم ہے, پروسیکیوشن کی ٹیم ہے, اتنے زیادہ لوگ وہاں کام کر رہے ہیں, اور وہ پورا ادارہ کس کے اس پر بنایا؟ ہمارے ٹیکس جو ہم پے کرتے ہیں ان کے اوپر بنایا گیا. کیوں بنایا گیا ہے؟ صرف اپنے کالے قانون کے لیے, کالے دھندے کے لیے بنایا گیا. اس کو ختم ہونا چاہیے. آپ سے بھی میں اس پہ ایمان بات کرنا چاہوں گا. میں نے کل بھی ویڈیو کی, اس میں میں نے یہی بات بولی کہ ہماری جو جس طرح الیکشن غیر آئینی طور پہ کروائے جا رہے ہیں اور جس طرح حکومتیں چل رہی ہیں غیر آئینی طور پہ, اور الیکشن جیسے آگے جاتے جا رہے ہیں, اور ابھی بھی خبریں اس طرح کالم لکھوائے جا رہے ہیں صحافیوں سے کہ جناب شاید ستمبر 2024 میں چلا جائے, 1 سال اور دیا جائے. لیکن اب جس طرح کے معاملات لگ رہے ہیں مجھے لگتا ہے کہ آسانیاں دی جا رہی ہیں. نواز شریف کو تو یہ اب جانا چاہیں گے الیکشن میں, نو رسک پہ. لیکن بات پھر وہی ہے کہ یہ جس طرح کل عمران خان صاحب کی پیشی نہیں کروائی گئی اور کہا گیا کہ جناب سیکیورٹی نہیں دے سکتے, تو ملک کا تماشا پوری دنیا میں نہیں بن رہا. آج اخبار نے بھی وہی چیز لکھ دی ہے کہ جناب الیکشن جو ہیں وہ ایک جماعت کو سپورٹ کرنے کے لیے کروائے جا رہے ہیں. اس کے ساتھ آپ کہتے ہیں انٹرنیشنل کرکٹ ہم پاکستان میں جو ہے وہ ریوائیو کرنا چاہتے ہیں, اور ہم نے ان کو سیکیورٹیز دینی ہے جو انٹرنیشنل پلیئرز آئیں گے سارے. تو اگر آپ ایک شخص کو جو ایک ہی شہر میں ہے اور جیل بھی اسی میں ہے اور عدالت بھی اسی شہر میں ہے, اس کو اڈیالہ سے اٹھا کے آپ جوڈیشل کمپلیکس تک نہیں لے کے آ سکتے, تو سیکیورٹی کے معاملات بھی کیا لوگوں دنیا کے لیے کیا میسیج ہم دے رہے ہیں؟ بالکل ایسی بات ہے. ہم جب ایک بندے کو سیکیورٹی نہیں دے سکتے تو ہم باقیوں کے لیے کیا امیج چھوڑ رہے ہیں؟ امیج تو ویسے ہمارا خراب ہو چکا ہے. یہ جو پچھلا سارا سنیریو تھا اس میں ہمارا جو امیج ہے, جیسے کہ آپ نے بات کی کہ عدالتوں کا جو نمبر ہے اس وقت انصاف کی فراہمی میں وہ 124واں نمبر ہے. اس سے بڑی شرم کی بات نہیں ہے کیونکہ ٹوٹل رینکنگ ہی میرے خیال ہے 139 کی, اس میں 124 نمبر پر جو ہے ہماری حکومت عدلیہ کا نمبر ہے. تو اس سے بڑی تو شرم کی کوئی بات نہیں ہے. لیکن بات وہی ہے کہ آج جیسے ان کے پازیٹیو وے میں ان کے حق میں فیصلہ آیا تو عدالتیں اچھی ہو گئی, لیکن یہ وہی مریم نواز ہیں جو آج اس فیصلے پر عدالتوں کا شکریہ ادا کر رہی ہیں, اللہ کا شکریہ ادا کر رہی ہے. یہ وہی مریم نواز ہیں جب فیصلہ خلاف آیا تھا, جب نواز شریف نے جیل کاٹی تھی, تو عدالتوں پر اور ججز پر جس طریقے سے انہوں نے بیان بازی کی تھی اس کی بھی کوئی مثال نہیں ہے کہ جتنے گھٹیا الفاظ کا مریم نواز نے استعمال کیا تھا. تو تب بھی ان پہ توہین عدالت لگنی چاہیے تھی, نہیں لگی تھی. حالانکہ جب عمران خان کی بات آئی تھی تو ان پہ وہ خاتون جج کا کیس ڈال دیا گیا تھا. تو یہ آج کل جو سب چل رہا ہے یہ صرف ایک ڈرامہ ہے اور عوام کو بیوقوف بنانے کی صرف اوچیت کرنے ہیں اور کچھ بھی نہیں ہے. آج جیسے دی گارڈین کی رپورٹ آئی ہے کہ 1300 اعتراضات لگ چکے ہیں حلقہ بندیوں پر. ابھی حلقہ بندیوں میں ہی یہ سلسلہ چل گیا ہے تو آگے انتخابات کیسے ہوں گے؟ ان کا تو ہے فیور میں کہ اب یہ چلے جائیں کیونکہ ان کو اتنے ریلیف مل گئے. ان کو پتہ ہے کہ ہمیں انتخابات میں بھی کہیں نہ کہیں سے کچھ RTS بٹھا کے کچھ اور اوچیت کنڈے کر کے ہمیں ریلیف جب اب مل گیا تو ہم انتخابات میں بھی کچھ دھاندلی کر کے جیت ہی جائیں گے. اگین وہی بات ہے جیسے ہم نے پہلے کہا تھا کہ ایک نوٹیفیکیشن پاس کریں کہ نواز شریف چوتھی مرتبہ وزیر اعظم بن گئے ہیں. اتنا خرچہ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. بیلٹ پیپرز کی چھپائی ہوگی, پھر افسران کی تعیناتیاں ہوں گی, تو اتنا سب خرچہ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آپ اپنے جیسے آپ نے پہلے ظلم کر کے آواز دبا کے لوگوں کو ایک دم سے سلا کے, کیونکہ ہمیشہ سے ڈومیننٹ رہے ہیں ہمارے اوپر, تو ویسے ہی ڈومیننٹ رہے کہ آپ نواز شریف کی تعیناتی کرنے ایز این وزیر اعظم,
तो इतना खर्चा करने की तो आपको ज़रूरत नहीं है। वैसे भी लोग नहीं मानते कि ये फ्री एंड फेयर इलेक्शन होंगे। अच्छा ईमान, अमन जितनी भी ये सहूलतकारी कर रहे हैं, लेकिन एक ऑप्शन अभी और एक सबसे बड़ी रुकावट नवाज शरीफ साहब के इक़्तिदार में आने में है, वो है अवाम। और उसका फैसला अवाम ने ही 8 फरवरी को करना है। जब डब्बे खुलने हैं और उसमें टप्पे लगे देखने हैं लोगों ने कि वो किसके नाम पे हैं, तो फिर ये सारी सहूलतकारियाँ करने वाले और करवाने वाले ये शायद मुंह तकते रह जाएं। बाकी वीडियो का अख्ताम इसी दुआ के साथ कि अल्लाह ताला पाकिस्तान पर अपनी लाखों करोड़ रहमतें नाजिल करे और पाकिस्तान की आवाम की मुश्किलात आसान करे। पाकिस्तान जिंदाबाद।